मैं मर जाऊँगी लेकिन किसी दर्जी से शादी नहीं करूँगी। मैंने बड़े गुस्से से अपने सामने बैठकर कज़न इस्माइल को कहा, जिसे अपनी आँखों पर नज़र काटते हुए अदोसों वाला चश्मा पहन रखा था। इसने चश्मा नाक के ऊपर किया। हाँ, तो हम लोग अपनी ज़ात बरादरी में ही रिश्ता करते हैं। तुम्हारे लिए कोई शहज़ादा गुलफ़ाम थोड़ी आएगा। मैंने उसे बड़े गुस्से से देखा और कहा, हाँ, तूने लेकिन तुम्हारे भाई से किसी भी शादी नहीं करूँगी। मेरी बहस सुनकर शायद इस्मार को गुस्सा आया था। कहने लगा, क्यों? इसने तुम्हारा अहद का जोड़ा खरीद कर दिया है जो इतना लाल बिजू का हो रहा है। मैंने कहा, शक्ल देखिए इसकी, मशीन चला चला कर मशीन जैसा मुंह हो गया है और ऊपर से मुंह में हर वक्त मावा या पान रखता है। 2 मिनट बात करते हुए 4 दफ़ा इसके मुंह से पान की पीक निकलती है। तौबा तौबा, मुझे देखकर ही घिन आती है। मेरी बात सुनकर असमार कहने लगी, जानती हूँ इस वक्त दर्जियों का कितना मूल भाव चल रहा है। कितनी कमाई तो ऑफिस में बैठकर लैपटॉप पर गट पट कट कट पट करने वालों की भी नहीं मिलती, जितनी मेरा भाई खयाम कमा रहा है। इसको पता नहीं किस बात का घमंड था अपने भाई पे। मैंने कहा, मेरी बिला से जो मर्जी कमाए। वो कहने लगी, सोच लो क्या कह रही हो। अगर तुम खयाम से शादी से इनकार कर दोगी तो मैं भी तुम्हारे इस दर्जी मोटे भाई से शादी से इनकार कर दूंगी, जो मुझ पर फरवीकन रमज़ान शुरू होने से पहले ही 2 जोड़े इसने मुझे मुझे सी कर दिए थे। और तुम्हें मेरे भाई में इतनी खामियां नज़र आ रही हैं, अपने भाई की हालत नज़र नहीं आती। मैं भी तो कम प्रोवाइज़ कर रही हूँ। वो यूं कह रही थी जैसे कि वो बड़ा सब्र कर रही है। मैंने कहा, चश्मा उतारो तो तुम्हें नज़र भी नहीं आएगा कि मेरा भाई कितना मोटा और कितना कितना नहीं। बात करती हूँ मेरे भाई को तो फिर कोई मिल जाएगी। सोच, अगर मेरे भाई ने तुम्हारे रिश्ते से इनकार किया तो तुम्हें क्या मिलेगा? ठीका, मैंने अंगूठा दिखाते हुए कहा। उसने अपनी बंटे जैसी गोल गोल आंखों को सिकोड़ देखा और खड़ी हुई हो गई। और मैं जा रही हूँ अपने पोषण में, देखती हूँ तुम्हारे लिए किस शहजादे गुलफाम का रिश्ता आता है। बड़ी आई, ये कहकर वो चली गई। मेरे बाप दादा का जल्दी पश्ती दर्जी का काम था, लेकिन मैं इस काम से और इस तौर से थक चुकी थी। स्कूल तक तो ठीक था, कॉलेज तक भी मैंने बर्दाश्त कर लिया, लेकिन यूनिवर्सिटी की ज़िंदगी और थी। अव्वल तो मेरे ख़ानदान के लिए किसी लड़की ने भी कॉलेज जाने की ज़हमत न की थी। यहाँ 10वीं जमात पास नहीं और मैं वहाँ किसी न किसी दर्जी के साथ इसके हाथ पीले कर दिए जाते हैं। घर में छोटी छोटी लाडली थी और मैंने बाबा से ज़िद की थी कि मुझे एमए तक तलीमात हासिल करानी चाहिए। मेरे वालिद ने इजाज़त दे दी थी, वरना मेरी 3 बड़ी बहनों की शादी 10वीं जमात के बाद ही कर दी गई थी। और 2 भाई थे वालिद के साथ साथ, वो भी दर्जी थे। लाहौर के पुराने महल्ले की तंग गलियों में आते कोई भी हाजी अब्दुल सत्तार दर्जी के बारे में पूछता तो मोहल्ले वाले मेरे अब्बा की दुकान तक छोड़ कर जाते थे। और पता नहीं मुझे क्यों शर्मिंदगी सी होती थी, क्योंकि यूनिवर्सिटी में जिन लड़कियों से मेरी दोस्ती थी कोई ब्रेडियर की बेटी थी, कोई वकील की, कोई बहुत बड़े बिजनेसमैन की। जब मुझसे शम्स ने पूछा, क्या तुम्हारे वालिद क्या करते हैं, तो पता नहीं क्यों इनसे सबके वालिद का तारुफ सुनकर दर्जी कहने लगे, मुझे तो शर्मिंदगी का बास लग रहा था। वो सब तो मुझ पर हंस मेरा मजाक उड़ाती। मैंने कहा, वो बहुत बड़ी बुटीक है इनकी। क्या सुनकर तो मेरी इन बाकी सब सहेलियों की आंखें चमक उठी। है सच्ची? अच्छा बताओ कौन सी बुटीक है? शम्स कहने लगी, मुझे तो लगता है एम्ब्रोमैल मॉल में होगी बुटीक। मैंने कहा, हाँ वही सब। वो लड़कियां मुझसे नाम पूछने लगीं, क्योंकि वहाँ तो बड़े बड़े ब्रांड्स की बुटीक्स मौजूद थीं। लेकिन मैं बात को आएं बाएं शाएं कर गई। मैंने कहा, क्लास का टाइम हो गया है, मैं जाती हूँ। अपनी सब सहेलियों में इत्तेफाक था कि मैं ज़्यादा प्यारी थी। फिर अब्बा के बनाए हुए नत नए डिज़ाइन जब मैं पहन कर जाती तो लड़कियां तो बार बार मुझसे बुटीक का पूछती। और ऐसा कुछ था ही नहीं। मैं नहीं जानती थी कि मेरे बाप का तारुफ मेरे लिए बात से शर्मिंदगी बनेगा। क्यों लड़कियां
میرا مذاق اڑائیں اس لیے، حالانکہ ہمارا گھر بڑا تھا لیکن تھا تو پرانے محلے میں ایسے جھوٹ موٹ کا کوئی علاقہ بتا دیتی جہاں پر ہائی فائی قسم کے بنگلے بنے ہوئے ہوتے تھے، اور کہتی کہ میں یہیں کہیں رہتی ہوں۔ اپنے دوستوں کی گروپ میں شامل لڑکیوں کے جانے کے بعد میں بس اسٹاپ پر جاتی تھی تاکہ کسی کو یہ نہ لگے کہ میں ان کی خاطر امیر نہیں ہوں۔ کپڑے تو میرے ویسے بھی ایسے شاندار ہوتے تھے کہ میں غریب لگتی ہی نہیں تھی۔ خیر میں غریب تھی بھی نہیں، گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں تھی، اے سی تک لگا ہوا تھا۔ ہاں یہ الگ بات ٹھیک ہے کہ ایک بڑا سا ڈرائنگ روم تھا جہاں دادا جان نے اے سی لگایا تھا، اور تایا کی فیملی بھی گرمیوں میں اس ڈرائنگ روم میں سوتی تھی، اور ہماری فیملی بھی کوئی صوفے پر پڑا ہوتا، کوئی قالین پر تکیہ رکھ کر سو رہا ہوتا۔ جب اٹھتے تو پورے ڈرائنگ روم کا حلیہ درست کرتے تھے کیونکہ آنے جانے والے مہمان بھی وہیں بیٹھتے تھے۔ بہرحال میرا تعلق مستوق گھرانے سے آپ کہہ سکتے ہیں۔ ایک بار میں اور پینش لائبریری میں نوٹس بنا رہے تھے کہ گروپ کی باقی سب لڑکیاں واپس جا چکی تھیں، بس ہم کچھ لیٹ ہو گئے تھے۔ جیسے ہی میں باہر آئی، پینش کی گاڑی اس کے ڈرائیور کے ساتھ دیکھ کر دل میں ایک ٹھنڈی آہ نکلتی تھی۔ یوں تو میں اجمل بھائی سے کہتی تو وہ مجھے اپنی بائیک پر لینے آ جاتے، لیکن ان کے منہ میں پان اور گلے میں عجیب سٹیپ جو ہر وقت رہتی تھی، وہ دیکھ کر تو میری بے عزتی ہو جاتی۔ اس لیے میں نے سختی سے کہا تھا کہ مجھے لینے کوئی نہ آئے، نہ ہی کوئی چھوڑنے جائے۔ پینش کہنے لگی وہ تمہارا ڈرائیور نہیں آیا گاڑی لے کر؟ میں نے کہا ابھی آتا ہی ہوگا، میں نے اسے کہا تھا تھوڑا لیٹ آنا۔ کہنے لگی پھر بھی کافی دیر ہو گئی ہے، چلو میں تمہیں تمہارے گھر تک ڈراپ کر دیتی ہوں۔ میں تو پریشان ہو گئی، میں نے کہا کہ نہیں پینش تم جاؤ میں آ جاؤں گی۔ کہنے لگی ارے بھائی تکلیف کیوں کر رہی ہو، اور ویسے بھی تمہارا ایریا میرے گھر کے ایریا سے پہلے آتا ہے، پہلے تمہیں ڈراپ کر دوں گی پھر خود چلی جاؤں گی۔ میں نے اسے بہت ٹالنا چاہا لیکن کم وقت ماری ٹل ہی نہیں رہی تھی۔ خیر میں اس کے ساتھ اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی، ہم باتیں کرتے رہے۔ جیسے ہی میری بتائی ہوئی سوسائٹی آئی تو میں نے کہا بس یہیں اتار دو، بس ایک دو گلیوں کے اندر ہی میرا گھر ہے، میں پیدل چلی جاؤں گی، تم جاؤ۔ وہ کہنے لگی کیوں پیدل چلی جاؤ گی؟ ارے میں گھر تک چھوڑ دیتی ہوں، اسی بہانے تمہارا گھر بھی دیکھ لوں گی۔ میری تو گویا جان نکلی، میں کہاں اس سوسائٹی میں رہتی تھی۔ بہرحال وہ سوسائٹی اندر داخل ہوئی، کہنے لگی بتاؤ کہاں ہے تمہارا گھر؟ میں نے ایک بڑے سے بنگلے کے باہر گاڑی کھڑی کروا دی۔ میں نے کہا اچھا اب تم جاؤ۔ تبھی اس گیٹ کا دروازہ کھلا اور ایک نوجوان ٹراؤزر شرٹ میں باہر آیا، اور لگ رہا تھا کہ جیسے کچھ دیر پہلے ہی اٹھا ہو۔ پینچ اسے دیکھ کر مجھ سے اشارے میں پوچھ رہی تھی کہ یہ کون ہے، میں اسے کیا بتاتی۔ وہ نوجوان بھی مجھے اپنے دروازے کے پاس دیکھ کر کچھ حیران سا لگ رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کہوں اور کیا نہ کہوں۔ کہنے لگا ایکسکیوز می، میں نے کہا شرم نہیں آتی تمہیں؟ گھر پہ کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا تھا نہ مجھے لینے کے لیے آ جانا، ایک تو تم ڈرائیور لوگ پتہ نہیں خود کو کیا سمجھتے ہو۔ اس نوجوان کو شاید ابھی بھی سمجھ نہیں آئی تھی کہ میں اسے کیوں ڈانٹ رہی ہوں۔ اس نے اپنے پیچھے دیکھا، اسے لگا شاید اس کے پیچھے میرا کوئی ڈرائیور کھڑا ہے۔ میں نے کہا تمہیں پتہ ہے نہ کہ میری یونیورسٹی کی چھٹی 2 بجے ہو جاتی ہے، کیوں نہیں آئے تھے تم؟ وہ کہنے لگا جی یہ آپ مجھ سے کہہ رہی ہیں؟ میں نے کہا ہاں، تمہارا دماغ تو میں اپنے ڈیڈ سے کہہ کے سیدھا کرواتی ہوں، کتنے بدتمیز انسان ہو تم، ذرا بھی احساس نہیں تھا۔ پینشن کہنے لگی کیا ہوا، کیا ہو گیا؟ میں نے کہا تم جاؤ، آج تو میں ڈیڈ سے کہہ کے اس کی اچھی خاطر کواؤں گی۔ پینش کہنے لگی اچھا ٹھیک ہے میں چلتی ہوں۔ وہ جا چکی تھی اور میں نے شکر
کیا، سانس لیا۔ وہ نوجوان کہنے لگا، کس نے کہا کہ میں آپ کا ڈرائیور ہوں؟ یہ کیا بول رہی تھی؟ آپ نے کہا۔ میں نے کہا، آئی